Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. बस जब कहा जाता है कि हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा को खलीफा दोम ने धमकी दी कि घर जला दूंगा, तो कहा जाता है ये मुमकिन नहीं। और जब हम कहते हैं कि उन्हें कोड़ा मारा, तो कहते हैं ये तो बिल्कुल मुमकिन नहीं है, क्योंकि अरब ख़वातीन को नहीं मारते थे और असहाब का तो एक दूसरे के लिए बड़ा ही अच्छा जज्बा था, बड़ा एहतराम करते थे और असहाब उम्महातुल मोमिनीन का एहतराम करते थे। तो साबक़ा नशिस्त में हमने तवज्जो दिलाई कि जब खलीफे अव्वल का इंतकाल हुआ तो उनकी साहबजादी जनाब आयशा ने अपने वालिद की मौत पर नौहे की मजलिस मुनअक़िद की, जिसमें ख़वातीन गिरिया फरमा रही थीं। खलीफे दोम ने पहुँचकर वहाँ पर ख़वातीन पर कोड़े बरसाना शुरू किए, यहाँ तक कि उनकी नाबीना बहन जनाब उम्मे फरवा को भी कोड़े मारे, और न फ़कत एक या दो, कम से कम 3 या उससे ज़्यादा, क्योंकि रवायात में नकल हुआ फ़ज़रब ज़रबातिन। खलीफा दोम ने उम्मे फरवा को कई ज़रबतें लगाईं कोड़े की, यानी कई वार किए। इसी किस्म का मामला उस वक्त पेश आया कि जब हज़रत ज़ैनब, अब ये हज़रत ज़ैनब कौन है, तवज्जो रहे कि तारीख़ में इख्तिलाफ़ है, उसको डिस्कस नहीं करते कि वो उनकी बेटी थी, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी थी, या ये कि हज़रत खदीजा की भांजियाँ थीं। हम ये डिस्कस करते हैं क्योंकि उलमाए अहले सुन्नत आमतौर पर बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ करते हैं, शोर मचाते हैं कि हज़रत ज़ैनब और हज़रत रुक़ैया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत खदीजा की साहबजादियाँ थीं। तो हम भी उनकी बात को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि उनसे हम बात कर रहे हैं, कि मान लिया कि हज़रत ज़ैनब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी थी, उनकी वफ़ात 8 हिजरी में हुई। जब उनकी वफ़ात हुई तो उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिरिया फरमा रहे थे, और गिरिया फरमाते हुए उन्होंने फरमाया कि ऐ ज़ैनब, तुम भी मुल्हक़ हो जाओ उस्मान इब्न मज़ऊन से। उस्मान इब्न मज़ऊन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उन असहाब में से थे कि जो दूसरी हिजरी में दुनिया से रुखसत हुए, जबकि हज़रत ज़ैनब 8वीं हिजरी में दुनिया से रुखसत हुई। और ये हज़रत उस्मान बिन मज़ऊन हिजरत हबशा में भी गए, हबशा, और हिजरत मदीना में भी आए, साथ थे बाकी मुसलमानों के, और दूसरी हिजरी में इनकी वफ़ात हुई, बकी में इनको दफन किया गया। जिस वक्त इनका ज़िक्र किया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ऐ ज़ैनब, तुम भी मुल्हक़ हो जाओ उस्मान इब्न मज़ऊन के जो साले और खैर अफराद में से थे, तो ख़वातीन ने गिरिया शुरू किया। ये ख़वातीन कौन हैं? ये ख़वातीन, अगर इनमें काफिर भी कुछ को मान लिया जाए, तो ये ख़वातीन हैं, लेकिन अगले मरहले में कहा जाएगा कि ये मुसलमान हैं, और इससे आगे कहा जा सकता है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिश्तेदार हैं ख़वातीन। और ये सब की सब जो हैं वो सहाबियात हैं, क्योंकि तारीफ़ अहले सुन्नत के मुताबिक जो सहाबियात की है, जिन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हो, ये सब साथ थी। ये ख़वातीन के क़तअन इनमें से कुछ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिश्तेदार हैं। और उलमाए अहले सुन्नत के मुताबिक कि जब वो हज़रत ज़ैनब को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकी बेटी कहते हैं, तो यहाँ पर तसव्वुर करें, एक बाप अपनी बेटी की कब्र पर बैठा है, वो आम बाप नहीं है, अशरफुल अंबिया रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। वो गिरिया फरमा रहे हैं, ना ये कि फ़कत गिरिया फरमा रहे हैं, कुछ ऐसे जुमले कह रहे हैं कि जिससे ख़वातीन और गिरिया करें। लिहाजा जब आपने फरमाया कि ए ज़ैनब, तुम भी उस्मान इब्न मज़ऊन जो साले और खैर थे उनसे मुल्हक़ हो जाओ, तो बाकी ख़वातीन गिरिया करने लगीं। यहाँ पर खलीफा दोम उठे और ख़वातीन पर कोड़े मारने लगे। और जब ये मंज़र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और आप तसव्वुर करें जब एक बाप की बेटी की कब्र पर दफन के वक्त ये रहा हो, तो कितनी गमनाक और शर्मनाक कैफियत है कि अशरफुल अंबिया की मौजूदगी में ये जसारत की जा रही है कि उनके घर की ख़वातीन को, या कम से कम सहाबियात को, या अक़ल्लन मुसलमान है, और अगर आप ये ना माने तो कम से कम ये माने ख़वातीन हैं, उनको कोड़े मारे जा रहे हैं। और इस दौरान अशरफुल अंबिया उठे, माई उनका हाथ पकड़ लिया। अब ये हाथ ऐसे नहीं पकड़ा होगा कि बड़े आराम से उठे और आप में से कोई कहे कि जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर का दस्ते मुबारक थाम लिया, नरमी से नहीं, एकदम से उठे और हाथ पकड़ा, और उसके बाद कहा महलन या उमर, रुक जाओ या उमर, और कतई नहीं डांट के कहा होगा। अब आप तसव्वुर करें कि खलीफा दोम अपने आप को ज्यादा दीनदार समझते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। अगर ये ख़वातीन हराम काम कर रही थी तो ये सुएज़न किससे कर रहे हैं? सहाबियात से। नहीं जानती थी दीन को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़वातीन नहीं जानती थी दीन को। अगर वो हराम काम कर रही थी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रोकना चाहिए था। अगर वो नहीं रोक रहे, इनको हक नहीं पहुंचता था कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में जसारत करें। यहाँ से पता चलता है कि जब
خلیفہ دوم خلیفہ اول کی موت پر نوحے کی محفل میں کوڑوں کے ذریعے سے خواتین پر حملہ کر سکتے ہیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ان کی بیٹی کی قبر پر اور ان کی بیٹی پر رونے پر کوڑے برسا سکتے ہیں۔ اور اگلا موضوع ہم ڈسکس کریں گے، جب خالد ابن ولید کی موت ہوئی تو ام المومنین میمونہ جو خالد ابن ولید کی خالہ بھی تھیں، انہوں نے رونے کی محفل منعقد کی، نوحے کی محفل منعقد کی، تو ان کے گھر میں بھی جا کر عورتوں پر کوڑے برسائے۔ یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ جب یہ اپنے طرفداروں کے ساتھ کر سکتے ہیں تو جناب سیدہ کے ساتھ بھی ایک امکان ہے۔ ڈسکس نہیں کر رہے کیا ہوا، ابھی ہم فقط امکان کو ڈسکس کر رہے ہیں۔ یہ نہ کہا جائے کہ یہ ممکن نہیں ہے، یہ نہ کہا جائے کہ عربوں میں خواتین کا بڑا احترام تھا۔ تو عمر کے کوڑے کے واقعات تفصیل سے ہیں کہ انہوں نے کتنی خواتین کو مارا، کتنے اصحاب کو مارا۔ ہم کہتے ہیں کہ جناب سیدہ پر کوڑا برسایا، جناب حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کو کوڑے سے مارا، تو نہ کہا جائے کہ ممکن نہیں ہے۔ ابھی ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ یہ ممکن ہے کہ یہ کوڑا مارتے تھے لوگوں۔ شبلی نعمانی صاحب نے الفاروق میں صفحہ نمبر 72 میں کہ جب انہوں نے جناب سیدہ کے گھر آنے کی دھمکی دینے کے بعد یہ ڈسکس کیا، درایت کے اعتبار سے اس واقعے کے انکار کی کوئی وجہ نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی تندہی اور تیز مزاجی سے یہ حرکت کچھ بعید نہیں، یہ حرکت کچھ بعید نہیں۔ یعنی خود شبلی نعمانی بھی ایک طرح کی توہین کر رہے ہیں خلیفہ دوم کی، اور تنبیہ کر رہے ہیں یہ حرکت کچھ بعید نہیں۔ یہ نہیں فرما رہے یہ فعل کچھ بعید نہیں، یہ نہیں فرما رہے یہ عمل کچھ بعید نہیں، یہ نہیں فرما رہے یہ کام کچھ بعید نہیں، یہ حرکت کچھ بعید نہیں۔ یہ حرکت آج بھی، اور جس زمانے میں شبلی نعمانی صاحب نے کتاب لکھی ہے اس وقت بھی یہ جملہ ایک تقریباً تنبیہ والا اور توہین والا مانا جاتا تھا کہ یہ کیا حرکت ہے۔ احمد ابن حنبل جلد نمبر 2 مکتبہ رحمانی کی ہے، اور ترجمہ کیا ہے مولانا محمد ظفر اقبال صاحب نے۔ کہ جناب حضرت عثمان بن مظعون کا انتقال ہوا 2 ہجری کو، اور حضرت زینب جو ہمارے نزدیک حضرت خدیجہ کی بہن کی بیٹی ہیں، اکثر اہل سنت کے نزدیک وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ہیں، ان کا انتقال ہوا 8 ہجری کو۔ اور اب ضمناً اتنا توجہ دلائیں کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ اپنی ایک بیٹی یعنی حضرت فاطمہ سے اتنی محبت کرتے ہوں، اتنے فضائل بیان کرتے ہوں، اور باقی بیٹیوں کو اہمیت نہ دیتے ہوں۔ جائے گا کہ معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اولاد میں عدل نہیں کرتے تھے، معاذ اللہ نہ، وہ عادل تھے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ جناب سیدہ سلام اللہ علیہا ہی ان کی صاحبزادی تھی تنہا، اور اگر کسی اور صاحبزادی کا تصور بھی کر لیا جائے تو پھر ماننا ہوگا کہ وہ مقام اور مرتبے میں حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کے برابر نہیں تھیں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی انہیں وہ اہمیت نہیں دیتے تھے۔ احمد ابن حنبل کے صفحہ نمبر 78 میں یہ روایت نقل ہوئی، فلما مات زینب ابنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الحقی بسلفنا الصالح الخیر عثمان ابن مظعون فبكت النساء فجعل عمر يضربهن بصوته فأخذ رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بيده وقال مهلا یا عمر ثم قال ابکینا، کہ گریہ کرو۔ اب آپ کے سامنے اردو کی عبارت کو پڑھ دیتے ہیں صفحہ نمبر 79 میں۔ لیکن جب نبی کی بڑی صاحبزادی حضرت زینب کا انتقال ہوا تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ہمارے آگے جانے والے بہترین ساتھی عثمان بن مظعون سے جا ملو۔ اس پر عورتیں رونے لگیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ انہیں کوڑوں سے مارنے لگے۔ نبی علیہ السلام نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور فرمایا عمر رک جاؤ۔ پھر خواتین سے فرمایا کہ تمہیں رونے کی اجازت ہے۔ مسند احمد ابن حنبل کا عربی کا، جس کی تحقیق جناب شعیب ارناؤوط صاحب نے کی ہے، اور یہاں پر بھی عیناً یہی روایت آپ کے سامنے ہائی لائٹ کر دی ہے۔ تیسرا حوالہ ہے مجمع الزوائد کا، اور جلد نمبر 6 اور صفحہ نمبر 367، اور یہ بھی آپ کے سامنے اس کو بالکل واضح ہائی لائٹ کر دیا ہے۔ اور چوتھا حوالہ ہے طبقات کا، جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر 370، اور یہ آپ کے سامنے اس کو بیان کر دیتے ہیں۔ قال رسول اللہ الحقی بصلفنا الخیر عثمان ابن مظعون قال يزيد بن هارون في حديثه فبكت النساء فجعل عمر بن الخطاب يضربهن بصوته فأخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بيده وقال مهلا يا عمر ثم قال ابكينا۔ یہاں سے پتہ چلا کہ یہ ان کا مزاج تھا، اور طویل فہرست ہے کہ انہوں نے کس کس کو مارا اور کہاں کہاں مارا۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں خالد ابن ولید کی
موت پر جب ان کی خالہ ام المؤمنین جناب میمونہ نے نوحے کی محفل منعقد کی تو وہاں پر بھی ان کی بغیر اجازت وہ گھر میں داخل ہوئے اور لوگوں کو مارنا شروع کیا۔ صلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔